सलाम दोस्तों, बांग्लादेशी तहरीक का वो नौजवान जिसने हिम्मत नहीं हारी। नाहिद इस्लाम की उम्र 26 साल है और ये ढाका यूनिवर्सिटी के सोशियोलॉजी डिपार्टमेंट का तालिब इल्म है। ये हसीना वाजिद की पॉलिसियों का मुखालिफ था। जून में इसने हुकूमती पॉलिसियों के खिलाफ आवाज उठाना शुरू की। तालिब इल्म उसके गिर्द जमा होने लगे और वो तहरीक शुरू हो गई जो आगे चलकर हसीना वाजिद के 16 साला इक़्तिदार के खात्मे की बुनियाद बन गई। इन 2 माह में हुकूमत ने नाहिद इस्लाम को दहशतगर्द भी करार दिया, इस पर क्रेक डाउन भी किया और इसे पुलिस घर से भी उठा कर ले गई। इस पर बहिमाना तशद्दुद किया गया। ये जब मुकम्मल बेहोश हो गया तो इसे ढाका के एक पिल के नीचे फेंक दिया गया। इसे 26 जुलाई को एक बार फिर गिरफ्तार कर लिया गया, लेकिन इस वक्त तक हालात बदल चुके थे। पुलिस खौफ ज़दा हो चुकी थी। तालिब इल्म आगे बढ़ते रहे और हुकूमत पसपा होती चली गई और ये पसपाई आखिर में 5 अगस्त को हसीना वाजिद के फरार पर ख़त्म हुई। लेकिन सवाल ये है, क्या ये हालात चंद दिनों में पैदा हुए थे? क्या बांग्लादेश में चंद दिनों में तब्दीली आई थी? जी नहीं। 5 अगस्त 2024 का बीज दरअसल 7 दिसंबर 1970 में बोया गया था। इस दिन मुश्तरका पाकिस्तान का आखिरी इलेक्शन हुआ था, जिसमें शेख मुजीब अर रहमान की अवामी लीग ने मशरकी पाकिस्तान में कौमी असेंबली की 162 सीटों में से 160 सीटें हासिल कर लीं, जबकि मगरबी पाकिस्तान में जुल्फ़िकार अली भुट्टो की पीपल्स पार्टी ने 81 सीटें ली थीं। शेख मुजीब अर रहमान की अक्सरियत थी। इखलाकी और दस्तूरी लिहाज से हुकूमत इसका हक था, लेकिन सदर और मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर जनरल खान ने इसे यह हक नहीं दिया और शेख मुजीब अर रहमान इखलाकी, दस्तूरी और सियासी लिहाज से दुरुस्त था। रियासत को इसे हक हुक्मरानी देना चाहिए था। मामला यहाँ तक ठीक था, लेकिन आगे चलकर शेख मुजीब ने जो रास्ता इस्तेमाल किया वो गलत निकला। वो रियासत के साथ लड़ पड़ा और उसके नतीजे में मुख टूट गया। इसने 16 दिसंबर 1971 को भारत की मदद से पाक आर्मी को सरेंडर पर मजबूर कर दिया। मुजीब अर रहमान की बड़ी सियासी गलती थी और उसका खमियाजा बाद अज़ां इसे और उसकी नस्ल को भुगतना पड़ा। शेख मुजीब ने सुकूत ढाका के दौरान अवाम को यकीन दिलाया था बंगाली मगरबी पाकिस्तान और पाक आर्मी की वजह से तरक्की की दौड़ में पीछे रह गए हैं। हम अगर मगरबी पाकिस्तान से जान छड़ा लें तो हम खुशहाल भी हो जाएंगे और तरक्की याफ्ता भी। वो बंगालियों को भारत के करीब भी ले आया था और उस खेल में वो ये भूल गया था बंगाली पंजाबियों से ज्यादा भारत से नफरत करते हैं। ये पंजाब मगरबी पाकिस्तान के साथ 24 साल निकाल गए हैं, मगर ये भारत के साथ 10 साल भी गुजारा नहीं कर सकेंगे। दूसरा, कौमों में खुशहाली मेहनत और शकल से आती है, नारों से नहीं। लिहाजा जब बांग्लादेश आज़ाद हुआ और अवामी लीग की हुकूमत बन गई तो अवाम को दूर दूर तक सोने के वो पहाड़ नजर न आए जिनके लिए उन्होंने कुर्बानी दी थी, जिनके लिए ये मगरबी पाकिस्तान से अलग हुए थे। शेख मुजीब 1971 तक बंगालियों की महरूमी पंजाब के खाते में डालते रहे थे, लेकिन बंगाली आज़ादी के बाद क्यों पसमानदा और महरूम है, इसका जवाब उनके पास नहीं था। दूसरी तरफ भारत तावान जंग में बहुत कुछ वसूल कर रहा था। बांग्लादेश इस जमाने में जूट की सनत में दुनिया में पहले नंबर पर था। शेख मुजीब के जमाने में जूट की सनत और मंडियां भारत शिफ्ट हो गईं, जिससे भारतीय ताजर मजीद अमीर और बंगाली मजीद गरीब हो गए। अवामी लीग ने क्योंकि आज़ादी छीनी थी, लिहाजा ये सियासी जमात से गुंडा पार्टी बन गई और उसके कारिंदों ने मुल्क भर में कब्जे शुरू कर दिए। करप्शन और गुंडागर्दी भी आम थी। शेख मुजीब और भारत दोनों बंगाली फौज के खिलाफ थे। इन दोनों ने मिलकर फौज को भी रगड़ा लगाना शुरू कर दिया। इस खेल का इख्तिताम 15 अगस्त 1975 की रात हुआ। बांग्लादेशी फौज का एक दस्ता धान मंडी में शेख मुजीब अर रहमान की रहाइशगाह पर पहुंचा और इसे इसके खानदान, मुलाजमीन और दोस्तों समेत कत्ल कर दिया। ऑपरेशन के बाद शेख मुजीब की लाश घर की सीढ़ियों पर पड़ी रही। इसकी 2 बेटियां हसीना और रेहाना मुख से बाहर थीं, ये बच गईं, जबकि बाकी खानदान खत्म हो गया। बांग्लादेश में इसके बाद अनारकी शुरू हुई और ये मुख्तलिफ वक्फों में 2024 तक जारी रही। हसीना वाजिद ने 1981 में सियासत शुरू की। ये वालिद की जमात अवामी लीग की सरबराह बनी और फिर मारती धारती आगे बढ़ती चली गई। ये 2024 तक मजमूई तौर पर 20 साल बांग्लादेश की वजीर आज़म रहें और ये इस लिहाज से दुनिया की वाहिद तवील अलमुद्दत खातून वजीर आज़म है। उनका आखिरी दौर 2009 से शुरू होकर 2024 तक मुसलसल 15 साल जारी रहा। ये दौर माशी लिहाज से बांग्लादेश के लिए अच्छा था। एक्सपोर्ट्स $45 बिलियन तक पहुंच गए। इंफ्रास्ट्रक्चर और सोशल डेवलपमेंट भी हुई, जबकि दूसरी तरफ पाकिस्तान की मईशत मुसलसल हिचकोले खाती रही, जिसके नतीजे में हमारे सियासतदानों बेनज़ीर भुट्टो, नवाज शरीफ और इमरान खान
نے بنگلہ دیش کی مثالیں دینا شروع کر دیں۔ ہم ان تینوں کے منہ سے مختلف اوقات میں آج بنگلہ دیش کو دیکھیں یہ کہاں سے کہاں پہنچ گیا۔ وقت نے ثابت کر دیا شیخ مجیب غدار نہیں تھا۔ ہم بھی اگر فوج سے جان چھڑا لیں تو ہم بھی بنگلہ دیش بن جائیں وغیرہ وغیرہ سنتے رہے، اور ہمیں ان باتوں پر یقین بھی آتا رہا، مگر ہم اس یقین کے دوران ایک بات بھول جاتے تھے، اور وہ بات حسینہ واجد کی سوچ تھی۔ قدرت نے حسینہ واجد کو بہت بڑا موقع دیا تھا۔ اس کو چاہیے تھا یہ نفرت کی سیاست ترک کر کے محبت کو اپنا بیانیہ بناتی، مگر یہ بدقسمتی سے نفسیاتی طور پر 1975 سے آگے نہ بڑھ سکی۔ اس کی نفرت نے ملک کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا، عوامی لیگ اور عوامی لیگ کے مخالف۔ یہ اپنے مخالفین کو رضاکار کہتی تھی۔ رضاکار کی اصطلاح نے 1971 میں جنم لیا تھا۔ اس زمانے میں پاک فوج کے ہمدرد رضاکار کہلاتے تھے۔ اس نے اپوزیشن، جماعت اسلامی اور پاکستان کے ہمدرد بہاریوں پر زندگی کا دائرہ تنگ کر دیا۔ جماعت اسلامی کے درجنوں رہنماؤں کو پھانسی لگا دی گئی۔ خالدہ ضیاء کو 2018 میں جیل میں پھینکا گیا اور یہ اس کے بعد باہر نہیں آ سکی۔ نوبل انعام یافتہ معاشی ماہر ڈاکٹر یونس کے خلاف 174 مقدمے بنا دیے گئے اور یہ جلاوطن ہونے پر مجبور ہو گئے۔ حسینہ واجد نے اپنے خاندان اور پارٹی کے لوگوں کو پولیس، عدلیہ اور فوج میں گھسا دیا۔ پولیس اس کے گھر کی لونڈی تھی، عدلیہ عوامی لیگ تھی اور فوج کی سربراہی اس کے خاندان میں تھی۔ موجودہ آرمی چیف جنرل وقار اعظم بھی حسینہ کے خاندان سے تعلق رکھتے ہیں۔ اس نے ایک بار نواز شریف سے کہا تھا، ہماری فوج سے جس دن کاکول اکیڈمی سے پاس آؤٹ ہونے والا آخری کیڈٹ ریٹائر ہوا، ہم نے اس دن ترقی کا پہلا زینہ طے کیا۔ یہ بھارت کو بھی مزید ملک کے اندر لے آئی۔ اس کی بھارت نوازی کی وجہ سے بنگلہ دیش بھارت کی 29 اور ریاست صوبہ کہلانے لگا تھا۔ اس کے اندر ایک بدترین ڈکٹیٹر چھپا ہوا تھا۔ مخالفین کو قتل کرانا، ججوں کے ذریعے فیصلے لینا اور فوجی افسروں کو سر عام ذلیل کرنا اس کا معمول تھا، اور آخر میں اس کا نتیجہ 5 اگست 2024 کی شکل میں نکلا۔ طالب علموں کی تحریک شروع ہوئی اور یہ آگ کی طرح پورے ملک میں پھیل گئی۔ وزیر اعظم نے 30 جون کو اپنے رشتہ دار جنرل وقار اعظم کو آرمی چیف بنایا تھا۔ اس کا خیال تھا یہ اس کی حکومت، سیاست اور مال و دولت کی حفاظت کرے گا، لیکن صرف سوا ماہ بعد جنرل وقار اعظم اس کے سامنے بیٹھا تھا اور اسے مشورہ دے رہا تھا، میڈم آپ کے پاس صرف 45 منٹ ہے، آپ استعفیٰ دے کر نکل جائیں ورنہ ہجوم۔ وزیر اعظم ہاؤس میں داخل ہو کر آپ کو قتل کر دے گا۔ آرمی چیف نے اس پیشکش سے قبل ہیلی کاپٹر اسٹارٹ کرا دیا تھا، لہذا حسینہ واجد دوڑ کر ہیلی کاپٹر میں بیٹھی اور یہ اسے لے کر انڈین شہر اگرتلہ چلا گیا۔ حسینہ واجد جب اگرتلہ اتری تو اس کے پاس ہینڈ بیگ اور تن کے کپڑوں کے سوا کچھ نہ تھا، اور یوں حسینہ واجد کا طویل ترین سیاہ کیریئر اختتام پذیر ہو گیا۔ پاکستان اور بھارت دونوں ملکوں کا اس وقت محبوب ترین موضوع بنگلہ دیش ہے۔ ماہرین مختلف زاویوں سے بنگلہ دیش کا تجزیہ کر رہے ہیں، لیکن ایک زاویہ ابھی تک ان کی نظروں سے اوجھل ہے اور وہ ہے فوج کا کردار۔ حسینہ واجد نے بنگلہ دیشی فوج کو بڑی حد تک پولیس بنا دیا تھا۔ یہ سلیوٹ اور وزیر اعظم کو سیکیورٹی دینے کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتی تھی، لیکن اس کے باوجود فوج ملک کا سب سے بڑا اور مضبوط ادارہ رہا اور اس نے 5 اگست کو آگے بڑھ کر حالات کنٹرول کر لیے۔ جنرل وقار اعظم نے رشتہ دار ہونے کے باوجود حسینہ واجد سے استعفیٰ بھی لیا اور ہجوم کو بھی قابو کر لیا۔ اگر فوج نہ ہوتی تو اس وقت بنگلہ دیش کی کیا حالت ہوتی؟ بنگلہ دیش کے ہنگاموں میں اب تک 450 لوگ قتل ہوئے ہیں۔ اگر فوج نہ ہوتی تو اس وقت گلیوں میں 3-4 لاکھ لوگوں کی لاشیں پڑی ہوتی اور تمام سرکاری املاک کو آگ لگی ہوتی اور عوامی لیگ کے لوگوں کا نام و نشان تک مٹ چکا ہوتا۔ فوج کا سیاسی کردار دنیا کے ہر ملک میں غلط ہوتا ہے، ہمارے ملک میں بھی غلط ہے۔ فوج کو سیاست سے باہر ہونا چاہیے، لیکن اس کردار کے باوجود بہرحال یہ حقیقت ہے فوجیں ملک کی بقا کی ضامن ہوتی ہیں۔ اگر آج امریکہ، چین اور روس کی فوجیں ختم ہو جائیں تو کل آپ ان ملکوں کی حالت دیکھ لیجئے گا۔ 1992 میں سوویت یونین کی فوج ذرا سی کمزور ہوئی تھی اور 1 سال میں 15 نئے ملک بن گئے تھے۔ آج اگر بنگلہ دیشی آرمی بھی نہ ہوتی تو یہ بھی گیا تھا، لہٰذا یاد رکھیں جس دن ہماری آرمی گئی اس دن ہم بھی 5 حصوں میں تقسیم ہو جائیں گے، مگر اس تقسیم سے پہلے خانہ جنگی ہوگی اور لاکھوں لاشیں گلیوں میں پڑی ہوں گی۔ لہٰذا سیاسی جدوجہد ضرور کر فوج کا سیاسی کردار بھی صفر پر لے جائیں، مگر اس کے ساتھ ساتھ فوج کی حفاظت بھی کریں۔ یہ ملک اس کے بغیر بچ نہیں سکے گا، ہم مانے آنا مانے۔